अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आज वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने बलूचिस्तान में अमन अमान से मुताल्लिक इजलास की सदारत की। उनका कहना था कि जाफर एक्सप्रेस के वाक़े पर पूरी कौम गमजदा है। दहशतगर्दी का नासूर ख़त्म ना किया गया तो पाकिस्तान के वजूद को खतरा हो सकता है। वजीर आजम साहब का मजीद कहना था कि बलूचिस्तान तरक्की की दौड़ में पीछे रह गया है। मैं ये तस्लीम करता हूँ। पंजाब हर साल 11 अरब रुपए बलूचिस्तान को देता आ रहा है और लेविस पर भी 80 अरब रुपए सालाना खर्च होते हैं। आज के दिन भी वजीर आजम ने पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग का मौका हाथ से जाने नहीं दिया, लेकिन कहा कि किसी पॉइंट स्कोरिंग में जाए बगैर अगर मैं ये कहूँ तो गलत नहीं होगा कि जो तालिबान से अपना दिल का रिश्ता जोड़ते और बताने में थकते नहीं थे, उन्होंने हजारों तालिबान को दोबारा छोड़ा। अकल दंग रह जाती है कि ये घुसपैठिए मुल्क के अंदर पाकिस्तान अवाम और फौज के खिलाफ किस तरह की दुश्मनी पर उतर आए हैं। बहरहाल बलूचिस्तान के मसले पर वजीर आजम साहब ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान किया है। खास हालात में खुसूसी इकदामात ही की जरूरत होती है और बलूचिस्तान के मौजूदा हालात किसी तौर पर आम नहीं कहलाई जा सकते। आज बलूचिस्तान में नकलो हमल का निज़ाम बुरी तरह मुतासर हो चुका है, जहाँ शरपसंद और अलहदगी पसंद तंजीमें आए दिन हाईवेज ब्लॉक और ट्रेनों को हाईजैक करके कत्लो गारत करते हैं। शिद्दत पसंदों की तरफ से बलोचों की जहन साजी की बुनियादी वजूहात से निमटने के लिए हकीकी कोशिशों की जरूरत है। सूबे में बिगड़ते हुए समाजी और इक्तिसादी हालात, सियासी सरगर्मियों पर पाबंदियां और जबरी गुमशुदगियों जैसे मसाइल पर रिवायती बयानबाजी और पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के बजाय कौमी इत्तेहाद के साथ इकदामात की जरूरत है। दफ्तर खारजा की हफ्तेवार प्रेस ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान शफकत अली खान साहब ने जाफर एक्सप्रेस हमले पर रद्दमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत है। भारत मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी जिस तरह से बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के बयानिए को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया, वो साफ जाहिर करता है कि किस तरह से हमारे आपसी इख्तलाफात को एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। दहशतगर्दी का जिन बोतल से ऐसा बाहर आया है कि दहशतगर्दों की जानिब से आज भी टांग और बोलान में हमले किए गए, लेकिन कौमी असम्बली इजलास में हुकूमत ने अपने सियासी मुखालफिन को निशाना बनाने में हमें मसरूफ नजर आई। इक़्तिदार की जंग लड़ सकते हैं जनाब स्पीकर, लेकिन मुल्क की सालमियत की जंग लड़ने से इनकारी हैं। पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट से ये ट्वीट हुआ। बलोचिस्तान में दहशतगर्दों ने तमाम मगवी औरतों को 12 घंटे पहले ही छोड़ दिया। दूसरा फिक्रा जो है, पंजाब में 70 साल डॉक्टर यास्मीन राशिद 22 माह से जेल में कैद है। इससे इनकी कमिटमेंट और सिंसेरिटी जो है वो अयाम कि ये क्या चीज है। मैं कहानियां मामला तल्ख हो जाएगा। और दूसरी जानिब अपोजिशन भी कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती। इस नाजुक सूरत हाल में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया अकाउंट से BLA के दहशतगर्दों को ग्लोरीफाई किया जाता रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब सलमान अकरम राजा साहब ने सूरत हाल पर कहा है कि कुछ लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लिबादा पहनाकर गैर अखलाकी ट्वीट्स करवाई जाती हैं। PTI लाखों अकाउंट्स को कंट्रोल नहीं कर सकती। ये वक्त किसी जमात को ख़त्म करने का नहीं, ये मौका गम बांटने का है। साथ ही असद कैसर साहब ने भी कौमी असम्बली में ऑफ फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि और इस साने के हवाले से उन्होंने वजीर दिफा समेत दीगर जो जिम्मेदारान हैं उनसे इस्तीफे का मुतालबा भी किया है और कहा कि आपके दिलो दिमाग पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों सवार है। ख्वाजा साहब का मैंने कह दिया अगर उसके अंदर कोई भी शर्म हया हो तो उसको जो है इस्तीफा देनी चाहिए। वो जिस तरह बयानिया बयान कर रहा है कि सब कुछ PTI की वजह से हो रहा है, ये सब कुछ तुम्हारी नाली की वजह से हो रहा है। ये तुम्हारे अंदर वो सलाहियत नहीं है। राना एहसान अफजल साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, प्राइम मिनिस्टर साहब के आप कोऑर्डिनेटर भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज में। राना साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। और हमें पैनल में ज्वाइन कर रहे हैं अबूजर सलमान न्याजी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनकी कोर कमेटी का भी हिस्सा है और आप माहिर कानून भी हैं। अबूजर सलमान न्याजी साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। राना साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही होगा। आज आपने कौमी असम्बली में सूरत हाल देखी, जो बयानबाजी का सिलसिला आप लोग की भी तरफ से, आप ट्रेजरी बेंचेस और फिर अपोजिशन बेंचेस में भी कोई मौका छोड़ा नहीं। क्या कंसेंसस बिल्ड हो सकेगा उस यूनिटी की तरफ जो आज नेशनल एक्शन प्लान 2 की भी बात हो रही है, ये सब हो सकेगा पॉसिबल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, होना चाहिए, कंसेंसस बिल्ड होना चाहिए, लेकिन जब आप अपनी ज़ातियात, अपनी लोकल पॉलिटिक्स को आप आगे रखें और मुल्की मफाद को पीछे रखें तो फिर वही मनाजिर नज़र आते हैं जो आपको असेंबली में नज़र आए। देखें, नहीं होनी चाहिए ये डिबेट। इस वक्त यकजहती की ज़रूरत है, पॉइंट स्कोरिंग की ज़रूरत नहीं है, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए। देखिए, मैं समझता हूँ कि हर मुख्तलिफ वक्त पे बयानिए ऐसे बनाए गए जो सियासी तौर पे आपको बेनिफिट करते थे। अब देखें, अवाम को सिखाया गया, बताया गया कि अगर ये दहशतगर्दी इस मुल्क में इसलिए हो रही है क्योंकि हम अमेरिका की जंग का हिस्सा बने हुए हैं। आज इस मुल्क के अंदर अमेरिका कहीं नहीं है, ना अफगानिस्तान में अमेरिका है, लेकिन दहशतगर्दी है। उस बुनियाद पे कहा गया कि यहाँ हमारे अपने हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे तो मामला हल हो जाएंगे। आपने बातचीत की, आपने वो वक्त दिया उनको रीकूप होने का, रीऑर्गेनाइज होने का, आज वो फिर दुगनी
قوت کے ساتھ جو ہے وہ آپ سے لڑ رہے ہیں. میں پوائنٹ سکورنگ کی طرف نہیں جانا چاہتا. پاکستان تحریک انصاف مطلب اس کو ایک دہشت گرد جماعت بنا کے پیش کرنا اور بار بار اس کو کیپٹلائز کرنا. جب پاکستان تحریک انصاف سیاست کرے گی ذاتیات کے اوپر, جب پاکستان تحریک انصاف ایک غلط بیانیہ بنانے کی کوشش کرے گی, تو پھر اس کا جواب ملے گا. اس کا جواب یہ ہوگا کہ ان کو دہشت گردوں کے ساتھ اس کا نہیں جواب میں نے آپ کو بتا دیا نا. یہ بیانیہ کس نے بنایا تھا کہ امریکہ کی جنگ میں ہم ہیں تو اس لیے دہشت گردی ہے. جب آپ ہمیں کنسنسس, اور آج پرائم منسٹر نے کہا, انہوں نے اے پی سی کا بھی ذکر کیا. دیکھیں اس کے اندر سب کو شامل گفتگو ہونا چاہیے, خود ہونا چاہیے, بجائے کہ ان کو کھینچ کے لایا جائے یا وہ اپنی جو ہے وہ پولیٹیکل پوائنٹ خود آئیں, تاکہ اس مسئلے کے لیے ہم آگے بڑھیں, کنسنسس کریٹ اور ہم آگے بڑھیں. اور آپ ان کو انوائٹ کریں گے پاکستان تحریک دیکھیں آل پارٹیز کانفرنس کا مطلب ہے آل پارٹیز کانفرنس, کیونکہ یوزلی دیکھا جاتا ہے چاہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے اگر انیشیٹ کرنے کی بات ہو تو اس میں مائنس گورنمنٹ میں جو شامل دیکھیں میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں نا. گورنر صاحب نے اے پی سی بلائی کے پی کے میں, پی ٹی آئی نہیں آئی. فلسطین کے اوپر اے پی سی بلائی, پی ٹی آئی نہیں آئی. دیکھیں اگر ہم تو پھر بلائیں گے, ان کو بھی بلائیں گے, ساری جماعتوں کو بلائیں گے. اگر کوئی نہیں آتا تو وہ خود ایکسپوز ہوگا. اور حال ہی میں ایک نیشنل کانفرنس بھی آپ کو پتا ہوگا جو وفاقی دارالحکومت میں ہوئی تھی, اس میں حکومتی جماعتوں کو بتایا گیا تھا کہ انویٹیشن ایکسٹینڈ آؤٹ نہیں ہوگا. ابوذر سلمان نیازی صاحب, جو خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع آج اسمبلی میں کہہ رہے تھے پاکستان تحریک انصاف نے حملے کا جو کریڈٹ ہے وہ دہشت گردوں کو دیا ہے. انہوں نے دیکھیں خواجہ آصف صاحب تھوڑی کم بات کر گئے. میرے خیال سے وہ یہ بھی کہہ دیتے کہ جو زمان پارک ہے وہاں سے خان صاحب کے گھر سے شاید اس ٹرین کا ڈیزائن بھی ملا ان کو, جو ٹنل تھی اس کا نقشہ بھی ملا ہو, اور پی ٹی آئی نے ایگزیکیوٹ بھی کیا ہے اور سارا اس کو پلان کو پرپیٹریٹ بھی کیا. پوری بات شاید کر لیتے میرے خیال سے جو ان کے دماغ میں چل رہی تھی بات. لیکن جہاں تک دیکھیں سوشل میڈیا کی بات ہے, یہ ابھی تک اس ملک کے اداروں کو بھی سمجھ نہیں آئی, نہ حکومت وقت کو آئی ہے کہ جو سوشل میڈیا ہے پاکستان تحریک انصاف سے ریلیٹڈ, یا وہ لوگ جو سمپتھی رکھتے ہیں ٹورڈز پی ٹی آئی, وہ آرگینک سوشل میڈیا ہے, وہ کوئی آرٹیفیشل کریشن نہیں ہے, وہ اپنی مرضی سے چلتا ہے. ہمارا اگر کوئی بیان آتا ہے کسی ہمارے آفس ہولڈر کا, جیسے سیکرٹری جنرل صاحب ہیں یا چیئرمین صاحب ہے یا کوئی شخص جو پاکستان تحریک انصاف میں کوئی آفس ہولڈ کرتا ہے, اس کے لیے تو ہم بتا سکتے ہیں کہ اس کا ہم نے کیوں بیان دیا. لیکن اگر سوشل میڈیا کے اوپر کوئی آؤٹ برسٹ آتی ہے, کوئی بیان آتا ہے, تو اس کے لیے ہم تو رسپانسبل نہیں. لیکن اگر جو ٹویٹس آپ کی آفیشیل آپ کی پارٹی کے اکاؤنٹ سے آئیں گی تو اس کے لیے تو آپ اکاؤنٹیبل ہوں گے. جی اس کے لیے تو ہے, اور وہ اس پہ تو ہم اس کے ساتھ ٹھہرتے ہیں اور ہم اس کو آن بھی کرتے ہیں. اور اس سے ٹویٹس آ رہی ہیں کیونکہ جن سوشل انونیمس سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے جو ٹویٹس ہو رہی ہیں اس پورے سانے کو کیپٹلائز کرنے کے حوالے سے, وہ کچھ ٹویٹس ہماری بھی نظر سے گزری جہاں پر آپ کے پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے وہ ریپوسٹ ہوئی بھی تھی. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جہاں تک بات ہے, آپ اگر بلوچستان ایشو کو آپ سمجھتی ہیں یا کوئی بھی یہ سمجھتا ہے کہ یہ سمپل ایک لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے, تو اٹس ناٹ اے سمپل ایشو لا اینڈ آرڈر. اس کا سب سے بڑا تو اس کے اندر دیکھیں ایک سیکیورٹی کا ایشو تو ہے کہ سیکیورٹی لیپس ہو سکتا ہے, لیکن جو اس کے روٹ کاز ہے, ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو کینسر ہے اس کا علاج ڈسپرین سے کرتے ہیں, ہم روٹ کاز پہ نہیں جاتے. دیٹ از اے پولیٹیکل پرابلم. بلوچستان ایشو جو ہے, دیکھیں آپ اگر آپ چاہتے ہیں, سب سے پہلے آپ کو اپنا گراؤنڈ ٹھیک کرنا ہے. آپ مجھے بتائیں بلوچستان کے اندر اگر آپ ایک چیف منسٹر جو ہے اس کو انسٹال کریں گے, جو سرفراز بگٹی صاحب ہیں, جو اپنی سیٹ ہارے ہوئے ہیں, وہاں پہ جو جینون لوگ جیتے ہوئے ہیں, جنہوں نے اس ملک کا الیکشن لڑا, جس کو بلوچستان کی عوام نے ووٹ دیا, اگر آپ ان کو بائی پاس کر کے فارم 47 کے تحت کسی اور کو وہاں پہ حکومت دے دیں گے, یہیں سے آپ کا مسئلہ ختم ہوتا ہے. پروگرام میں بڑھیں گے ایک بریک کی طرف.